अस्सलाम वालेकुम। डीप न्यूज के साथ मैं हूँ राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। हमसाया मुल्कों के साथ बेहतर ताल्लुकात हमारी खारिजा पॉलिसी का हिस्सा है। भारत कश्मीरियों को हक के राय दही दे, ये दोनों मुल्कों के लिए बेहतर है। वजीर आजम इमरान खान का इस्लामाबाद में सिक्योरिटी डायलॉग के इफ्तिताई सेशन से खिताब। कहा, नेशनल सिक्योरिटी के अहदाफ बहुत वसी हैं। खित्ते में अमन के लिए भारत को पहला कदम लेना होगा। मसाइल डायलॉग के जरिए हल होने चाहिए। मरियम नवाज के गिर्द नैब का घेरा मजीद तंग। चौधरी शुगर मिल केस में मरियम नवाज को दोबारा तलब कर लिया। जुम्मा 26 मार्च को नैब लाहौर में पेश होने की हिदायत। मरियम नवाज पर मनी लॉन्ड्रिंग में मुबैना तौर पर मुलव्विस होने के इल्जामात हैं। नए शवाहिद की रोशनी में मरियम नवाज से तहकीकात की जाएंगी। नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान पीपल्स पार्टी के रवैये पे अफसुर्दा। दोनों का टेलीफोनिक राब्ते में आसिफ जरदारी और मरियम नवाज के माबैन तल्ख गुफ्तगू पर तबादला ख्याल। नवाज शरीफ ने कहा, आसिफ जरदारी की ऐसी गुफ्तगू से सख्त दुख और तकलीफ पहुंची। हम तो 90 की दिहाई की सियासत दफन करके आगे बढ़े थे, फिर इल्जाम तराशी क्यों? ऐवान की कार्रवाई किसी जगह चैलेंज नहीं हो सकती। ऑपोजिशन को हक है जो चाहे करे। सेनेट की कार्रवाई को अदालत में ना लेकर जाएं। सादिक संजरानी का ऑपोजिशन को मशवरा। बिलावल भुट्टो ने अपनी पार्टी में शमूलियत के वादे और दावे की तरदीद भी कर दी। चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट की मिज़ार कायद पर हाजिरी फातिह खानी की। पंजाब हुकूमत की NA 75 में दोबारा इंतखाब रमजान के बाद कराने की दरख्वास्त। महकमा दाखिला पंजाब ने इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया। कहा, डस्का N 75 में ताहाल कशीदगी बरकरार है। अवाम में पाया जाने वाला खौफ दोबारा इंतखाब का टर्नआउट मुतासिर कर सकता है। हालात मामूल पर लाने में वक्त लगेगा। ऑपोजिशन का लॉन्ग मार्च से पीछे हटना अच्छी बात है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का PDM को इंतखाबी और अदालती इस्लाहात पर मिल बैठने का मशवरा। कहा, सियासी इस्तेहकाम मुल्क की जरूरत है। हम चाहते हैं जो भी निजाम लाएं वो इत्तफाक राय से आए। इलेक्शन कमीशन ने इस्तीफा ना दिया तो हुकूमत तौहीन अदालत की कार्रवाई समेत दीगर कानूनी ऑप्शंस पर गौर कर रही है। कोरोना वायरस की तीसरी लहर। मुस्बत केसेस की शरह फिर 7% से बढ़ गई। एक रोज में मोहलिक वबा से 61 अफराद जाँ बहक हो गए। 2551 अफराद में कोरोना की तशखीस। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के 9 अजला में आज से स्कूल्स बंद। लाहौर, मुल्तान और दीगर शहरों में SOPs की खिलाफ वर्जियों पर कई दुकानें सील कर दी गईं। और आलमी सतह पर कोरोना की हलाकत खेजी फिर बढ़ने लगी। एक रोज में 9,500 से ज्यादा हलाकतें, 4,50,000 नए केसेस सामने आए। नीदरलैंड के अस्पताल मरीजों से भर गए। वैक्सीनेशन एस्ट्राजेनेका का इस्तेमाल रोकने वाले मुमालिक में स्वीडन भी शामिल। उधर स्कॉटलैंड में आइंदा माह से कोरोना पाबंदियों में नरमी का फैसला। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। भारत कश्मीरियों को हक के राय दही दे, ये दोनों मुल्कों के लिए बेहतर है। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि मसला कश्मीर के हल के लिए भारत को कदम उठाना पड़ेगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बेमिसाल कुर्बानियों से मुल्क को महफूज बनाया। वजीर आजम इमरान खान ने कौमी सलामती डिवीजन के एडवाइजरी पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया। खिताब करते हुए कहा कि नेशनल सिक्योरिटी पर बहस की जरूरत है। नेशनल सिक्योरिटी के अहदाफ बहुत वसी हैं। हम अब तक कौमी सलामती को सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस को मजबूत करने की नज़र से देखते हैं।
ہمسایہ ممالک کے ساتھ خوشگوار تعلقات خارجہ پالیسی کا حصہ ہیں۔ نئی امریکی انتظام بھی افغانستان میں امن کو اہمیت دے رہی ہے۔ مزید کہا، موسمی تبدیلی پر 6 سال پہلے کوئی بات نہیں کرتا تھا۔ ہم نے 10 بلین ٹری سونامی کا آغاز کیا۔ فخر ہے کہ بلین ٹری سونامی کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ یہ جو ہماری اکانومی ہے اور جو اب تک ہماری ایک ایلیٹس سسٹم رہا ہے جس نے صرف ایک چھوٹے سے ایلیٹ کو کیٹر کیا ہے، یہ سب سے بڑی پیراڈائم شفٹ ہے کہ ہم نے وہ کرنا ہے جو ایکچولی چائنا نے کیا تھا۔ چائنا کی ریمارکیبل چیز ہے، میں تو جب بھی چائنا گیا ہوں ہمیشہ میں نے ان سے یہ بریفنگز لی ہیں کہ انہوں نے یہ کیسے کیا۔ یہ میریکل یہ دنیا کی تاریخ میں کبھی ہوا ہی نہیں ہے کہ انہوں نے 700 ملین لوگوں کو پچھلے 30-35 سال میں غربت سے نکال کے اوپر لے گئے۔ ہمارے لیے یہ سب سے بڑا چیلنج ہے۔ ہماری جو غربت ہے، ہمارے 25% ایکسٹریم پاورٹی کہہ لیں، اور اس کے بعد بھی اوپر 25% وہ لوگ ہیں جو تھوڑا سا شوق پڑتا ہے تو وہ پاورٹی کی لکیر کے نیچے آ جاتے ہیں۔ تو ہماری جو سب سے بڑی کانسنٹریشن ہونی چاہیے ان کو اوپر کیسے لے کے آنا ہے۔ تو ایک تو ہمارا احساس پروگرام ہے جو پاکستان کی تاریخ میں ایک سب سے کمپریہنسو پروگرام پاورٹی ایلیویشن کا ہے، جس طرح چائنا نے اچیو کی یہ جو ایکسٹریم پاورٹی کی ایریڈیکیشن، ان سے ہم نے کافی چیزیں ملی ہیں۔ تو ہمیں احساس پروگرام کے اندر ابھی ہم نے بڑے انیشیٹیوز لیے ہوئے ہیں۔ ایک تو ہم نے جو کیش ڈسبرسمنٹ ہماری ہوئی تھی کرونا کے دور پہ، وہ دنیا نے اکنالج کیا۔ سب سے تھوڑے ٹائم میں سب سے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے، شفافیت سے ہم نے اتنا زیادہ پیسہ بانٹا۔ چودھری شوگر مل کیس میں مریم نواز کو 26 مارچ کو نیب لاہور طلب کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق مریم نواز کے حوالے سے نیب لاہور کو نئے شواہد موصول ہوئے ہیں۔ مریم نواز پر منی لانڈرنگ میں مبینہ طور پر ملوث ہونے کے الزامات ہیں۔ نئے شواہد کی روشنی میں مریم نواز سے تحقیقات کرنی ہے۔ مریم نواز اس سے قبل 11 اگست 2020 کو نیب لاہور میں پیش ہوئی تھیں۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ۔ آصف زرداری اور مریم نواز کے مابین تلخ گفتگو پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے آئندہ کی حکمت عملی پر غور کیا۔ مسلم لیگ نون قائد میاں نواز شریف نے آصف زرداری کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ آصف زرداری کی ایسی گفتگو سے دکھ اور تکلیف پہنچی۔ ہم تو 90 کی دہائی کی سیاست دفن کر کے آگے بڑھے تھے، پھر الزام تراشی کیوں؟ مولانا فضل الرحمان بولے، مجھے خود زرداری صاحب کے غیر جمہوری رویے سے دکھ ہوا۔ ایوان کی کارروائی کو عدالت میں نہ لے جائیں۔ ایوان کی کارروائی کسی جگہ چیلنج نہیں ہو سکتی۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا اپوزیشن کو مشورہ۔ نو منتخب چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور ڈپٹی چیئرمین مرزا محمد آفریدی کی مزار قائد پر حاضری، مزار قائد پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس دوران چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی جانب سے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے گئے۔ صادق سنجرانی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ چیئرمین منتخب کرنے پر پورے ایوان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، کسی تنازع میں نہیں پڑنا چاہتا، ہم مسائل سنتے ہیں اور حل کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ حلف لے کر پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کی بات غلط ہے، اگر میں کوئی وعدہ کرتا تو ضرور پورا کرتا۔ پنجاب حکومت NA-75 میں دوبارہ انتخاب رمضان کے بعد کرانے کی درخواست کر دی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا، کہا ڈسکہ NA-75 میں تاحال کشیدگی برقرار ہے۔ عوام میں پایا جانے والا خوف دوبارہ انتخاب کا ٹرن آؤٹ متاثر کر سکتا ہے۔ سیاسی جماعتوں کے باہر سے لائے گئے مسلح افراد دوبارہ پولنگ میں متحرک ہو سکتے ہیں۔ ڈسکہ میں نئی انتظامیہ کو پرامن انتخابات کرانے کے لیے وقت درکار ہے۔ حالات معمول پر لانے میں وقت لگے گا۔ پولنگ کے دوران پرتشدد واقعات میں 2 افراد جاں بحق جبکہ 8 زخمی ہوئے۔
वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने पीडीएम को इंतखाबी और अदालती इस्लाहात पर मिल बैठने का मशवरा दे दिया। उन्होंने कहा, सियासी इस्तेहकाम मुल्क की ज़रूरत है, आइए मिलकर मुस्तकबिल के बारे में सोचते हैं। अपोजिशन का लॉन्ग मार्च से पीछे हटना अच्छी बात है। अपोजिशन को चाहिए हुकूमत को तस्लीम करे और आगे बढ़े। वज़ीर आला पंजाब ने अवाम को महंगाई से निजात दिलाने के लिए आसान इकदाम उठाते हुए सहूलत बाजार अथॉरिटी के क़याम की मंजूरी दे दी। उस्मान बुज़दार अथॉरिटी के पैट्रन एंड चीफ और सूबाई वजीर सनत मियां असलम इकबाल चेयरपर्सन होंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का कहना था कि सहूलत बाजार में किसान प्लेटफॉर्म भी लगाए जाएंगे। किसान प्लेटफॉर्म के जरिए काश्तकार अपनी अशिया बराह रास्त फरोख्त कर सकेंगे। सहूलत बाजार अथॉरिटी सूबा भर में सहूलत बाजारों के क़याम को यकीनी बनाएगी। सहूलत बाजारों का दायरा कार हर जिला और हर तहसील तक बढ़ाया जाएगा। ये बाजार साल के 365 दिन फंक्शनल रहेंगे। अवाम को महंगाई से निजात मिलेगी और हकीकी मायनों में रिलीफ मिलेगा। वजीर आला पंजाब ने सस्ते सहूलत बाजारों के लिए अजला में अराजी की निशानदेही का काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत करते हुए कहा कि अवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ फराहम करना हमारी हुकूमत का एजेंडा है। पीडीएम की सियासत का जनाजा उठ चुका। मामले खसूसी पंजाब की अपोजिशन पर कड़ी तनकीद। कहा, गैर फितरी इत्तेहाद अपने इबरतनाक अंजाम को पहुंच गया है। इस्तीफों की सियासत पर पीडीएम की हंडिया बीच चौराहे में फूट पड़ी। जिनकी रगों में करप्शन रच बस गई हो वो लॉन्ग मार्च और इस्तीफे नहीं दे सकते। राजकुमारी के अब्बा जी के साथ मिस्टर 10% ने जो हाथ किया वो नून लीग सारी जिंदगी याद रखेगी। फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि इस्तीफों, लॉन्ग मार्च और अदम एतमाद पर पीडीएम एक दूसरे को कायल नहीं कर पाई। पीडीएम अपने अंदर बहुत बड़ी खलीज आ गई है। अवाम अपोजिशन को संजीदा नहीं ले रहे हैं। अपोजिशन के घिसे बिटे बयाने को हम नजरअंदाज करेंगे। मावन खसूसी का कहना था कि पंजाब हुकूमत ने अवाम के लिए 7 अरब के पैकेज का ऐलान किया है। अवाम को तहफ़्फ़ुज़ देना हमारी अवलीन तरजीह है। प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी रेगुलेटर के तौर पर कायम की गई है। उन्होंने बताया कि अथॉरिटी अशिया की कीमतों और सप्लाई चेन पर नजर रखेगी। जहां नाजायज मुनाफाखोरी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी हुई, रेगुलेटरी अथॉरिटी कार्रवाई करेगी। नवाज शरीफ पाकिस्तान आना चाहें तो 24 घंटे में इजाज़त दे सकते हैं। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, फजल रहमान से कहा था कि उनके साथ हाथ होगा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद का कहना था कि पीडीएम इमरान खान को शिकस्त नहीं दे सकती। अपोजिशन इत्तेहाद ने लॉन्ग मार्च से मुतल्लिक अच्छा फैसला किया। पहले ही कहा था इस्लामाबाद आए तो कानून का एहतराम करेंगे। वजारत दाखिला ने किसी काम में रुकावट खड़ी नहीं की। पीपल्स पार्टी ने सियासी फैसला किया। मुस्लिम लीग नून में 2 सियासी सोच के ग्रुप मौजूद हैं। नवाज शरीफ ने खुद अपने पासपोर्ट की तजदीद नहीं कराई। मजीद कहा कि पाकिस्तान में 2 नए डैम बनाए जा रहे हैं। महंगाई को कंट्रोल करना होगा। 1992 ममालिक में वीजा ऑनलाइन कर दिया। पासपोर्ट की मियाद भी 10 साल कर दी। तमाम ममालिक में नादरा के अफसरान को वापस बुला रहे हैं। आलमी वबा कोरोना वायरस के सबब पाकिस्तान में मजीद 61 अमवात और 2551 नए केसेस सामने आए हैं। कोरोना वायरस की तीसरी लहर खतरनाक हो गई। मुल्क में मुस्बत केसेस की शरह एक बार फिर 7% से बढ़ गई। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के 9 अजला में स्कूल फौरी बंद कराने का फैसला कर लिया गया। लाहौर, मुल्तान और दीगर शहरों में SOPs की खिलाफ वर्जी पर कई दुकानें सील कर दी गई। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 22,792 है। 5,75,867 अफराद कोरोना से सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना के सबब सबसे ज्यादा अमवात पंजाब में हुई है, जहां 5,833 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि सिंध में 4,000
468, خیبر پختونخوا میں 2179, اسلام آباد میں 529, گلگت بلتستان میں 103, بلوچستان میں 202 اور آزاد کشمیر میں 322 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس کے جان لیوا وار جاری ہیں۔ ایک روز میں 9,500 سے زائد زندگیاں نگل گیا۔ ہلاکتیں 26,81,000 سے تجاوز کر گئیں۔ برازیل میں 2798، امریکہ میں 1248 اور اٹلی میں 502 افراد ہلاک ہوئے۔ روس میں 443، پولینڈ میں 373، فرانس میں 338 اور جرمنی میں 113 افراد چل بسے۔ متاثرین کی تعداد 12 کروڑ 12 لاکھ سے بڑھ گئی۔ 9 کروڑ 77 لاکھ سے زائد افراد صحت یاب بھی ہو گئے۔ ادھر اسکاٹ لینڈ میں اپریل کے آغاز سے کرونا پابندیوں میں نرمی کا فیصلہ کر لیا گیا۔ فرسٹ منسٹر نیکولا اسٹرجن کے مطابق گھروں سے باہر نکلنے کی پابندی 2 اپریل سے ختم کر دی جائے گی۔ طلبہ بھی آن کیمپس کلاسز کے لیے کالج جا سکیں گے۔ سابق فاسٹ بالر شعیب اختر نے قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم کو سرفراز پارٹ 2 بننے سے خبردار کرتے ہوئے ٹیم سلیکشن میں اپنا اختیار استعمال کرنے کا مشورہ دے دیا۔ شعیب اختر کا کہنا تھا کہ سننے میں آ رہا ہے کہ بابر اعظم پاکستان کرکٹ بورڈ کو ٹیلی فون کر کے کہہ رہی ہے کہ اسکواڈ سلیکشن کے حوالے سے ان کی تجاویز کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ اگر بابر اعظم برانڈ بننا چاہتے ہیں تو ابھی مستعفی ہو جانا چاہیے اور پیغام دینا چاہیے کہ اس کی کپتانی میں ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو سرفراز پارٹ 2 بن جائیں گے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے DivTV.tv۔